पाकिस्तान और भारत जंग बंदी पर आमादा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक्स पर बयान, बोले जंग बंदी का इतलाक फौरी होगा। रात भर दोनों मुमालिक से सालिसी के लिए तवील बातचीत हुई। पाकिस्तान और भारत ने जहानत और दानिशमंदी से काम लिया। जंग बंदी पर दोनों मुमालिक को मुबारकबाद देता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी भारत से फौरी जंग बंदी की तस्दीक। बोले दोनों मुमालिक ने सीज फायर का फैसला कर लिया। इस ने कहा मुख्तलिफ मुमालिक ने पाक भारत कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा किया। वाज़े कहा भारत ने जारहियत की तो भरपूर जवाब देंगे। पाकिस्तान के ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस ने भारत में तबाही मचा दी। फतह के वार से पाकिस्तान फतह। पाकिस्तान के फतह मिसाइल सिस्टम ने दुश्मन पर कहर ढा दिया। फजर के वक्त अल्लाहू अकबर की सदाओं के साथ शुरू ऑपरेशन में दर्जन से ज्यादा एयर बेसेस और एयरफील्ड्स, मिलिट्री तस्बात और LOC पर कई चेक पोस्टें तबाह। अखनौर, उधमपुर, श्रीनगर और जालंधर की एयर बेसेस से उठते शोले मीलों दूर से दिखाई दिए। पठानकोट एयरफील्ड, सूरतगढ़, आदमपुर, बटिंडा, सरसा, बुलवार एयरफील्ड्स की तबाही के मनाजिर भी दुनिया के सामने। पाकिस्तानी मिसाइलों ने भारतीय ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स की जी टॉप, भारतीय आर्टिलरी गन पोजीशन, दहरनग्यारी और मकबूजा कश्मीर में मनकोट आर्टिलरी गन पोजीशंस को भी मिलियामेट कर दिया। व्यास और नगरोटा ब्राह्मोस स्टोरेज साइट्स, उड़ी में सप्लाई डिपो भी राख के ढेर में तब्दील। राजौरी से पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाने वाला भारतीय मिलिट्री इंटेलिजेंस का तरबियती मरकज सफाए हस्ती से मिटा दिया गया। पाक फौज ने LOC पर भी भारतीय पोस्टों के परखचे उड़ा दिए। उड़ी सप्लाई डिपो की तबाही ने भारतीय फौज की कमर तोड़ दी। पांडो सेक्टर में छाव गली पोस्ट, लीपा सेक्टर में लालजान पोस्ट, सलामाबाद पोस्ट और सुका जबरा पोस्ट तबाह। कलार ढेर, ग्रीन प्लेट्यू पोस्ट, जंगल वन पोस्ट बिलमुकाबिल पीर कांठी सेक्टर और न्यू कॉम्प्लेक्स बिलमुकाबिल धोदी सेक्टर को भी मलियामेट कर दिया। पाक फौज की गन 12.7 ने दुश्मन की तोपें खामोश करा दी। मुख्तलिफ सेक्टर में भारतीय चेक पोस्टों को तबाह करके दुश्मन को सफेद झंडा लहराने पर मजबूर कर दिया। वाजे पाकिस्तान के हौसले बुलंद। पाक फजाइया के शाहीनों ने दुश्मन पर लर्जा तारी कर दिया। मैदान जंग में पाकिस्तान के सफशकन तैयारे JF थंडर 17 की धूम। शाहीनों ने भारतीय फजाइया की कमर तोड़ कर रख दी। अखनौर, जालंधर, उधमपुर और श्रीनगर की एयर बेसिस पर ठीक ठीक निशाने। पठानकोट, बटिंडा, सुरसा, सूरतगढ़ और बरनाला की एयरफील्ड से उठते शोले पाकिस्तानी मिसाइल सिस्टम और पायलट्स की बालादस्ती के गवाह। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने चंद घंटों में भारत का जंगी गुरूर जमीन बोस कर दिया। पाकिस्तानी फजाइया ने राफेल के बाद भारत का एक और गुरूर S-400 भी खाक में मिला दिया। JF-17 थंडर के हाइपरसोनिक मिसाइलों ने भारत के जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम S-400 को तबाह कर दिया। पाकिस्तानी मिसाइलों के सामने भारत का $1.5 अरब मालियत का दिफाई निजाम ठुस। JF-17 थंडर ने रूसी साख्ता S-400 एयर डिफेंस सिस्टम को आदमपुर में निशाना बनाया। S-400 को कामयाबी से निशाना बनाने वाले JF-17 थंडर तैयारे की मिशन पर रवानगी के खसूसी मनाजिर जारी कर दिए गए। पाकिस्तान का भारत को मुंह तोड़ जवाब। भारत की उधमपुर एयरबेस में उधम मचा दिया। भारतीय एयरबेस की तबाही के मनाजिर भी मंजर आम पर। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई के नतीजे में उधमपुर एयरबेस मुकम्मल तबाह। आसमान पर धुएं के मनाजिर मीलों दूर से भी वाज़ेह। पाकिस्तानी मिसाइल हमले के नतीजे में सारा एयरबेस आग की लपेट में आ गया। हर तरफ अफरा तफरी का आलम। पाक फौज की एक ही कार्रवाई से मोदी सरकार का सॉफ्टवेयर अपडेट। भरपूर जवाबी हमले से भारत का दिमाग ठिकाने आ गया। भारत ने पाकिस्तानी मिसाइलों की बर्तरी और कामयाब कार्रवाइयों को कभी एतराफ कर लिया। तर्जुमान भारतीय फौज कर्नल सोफिया कुरैशी के मुताबिक पाकिस्तान ने मशरकी पंजाब में मिलिट्री बेसिस को तेज रफ्तार मिसाइलों से निशाना बनाया। भारतीय फौज के तर्जुमान ने तस्लीम किया कि 26 शहरों पर भारतीय फौजी अड्डों को नुकसान पहुंचा। ब्रीफिंग के दौरान शहरियों या फिर सिविलियन तंसीबात को निशाना बनाने का कोई इल्जाम नहीं लगाया गया। जब पाकिस्तान अपनी टाइम, प्लेस और अपने मीन्स से चूजिंग के साथ जब हमला करेगा तो हमें और आपको इंडिया के मीडिया की जरूरत नहीं उसे बताने की। The whole world will come to know. Its reverberations will be felt everywhere. उन्होंने बताना है कि जी आज हमला हो गया और फिर जो सा बार बार चलाई जाना ताकि कोई सुन ले यार ये देखे पाकिस्तान ने हमला कर दिया। We are not dependent upon their media to tell them
کہ پاکستان نے حملہ کیا, کتنے کیے, کیا کیے, وہ نظر بھی آئے گا, اس کی گونج بھی سنائی دے گی. پاکستان کے جواب کی گونج پوری دنیا نے سن لی. عالمی میڈیا پر آپریشن بنیان مرصوص کی دھوم. CNN, الجزیرہ, فوکس نیوز, اسکائی نیوز سمیت کئی عالمی چینلز نے بھارت میں تباہی کے مناظر نمایاں کر کے چلا دیے. پاکستان کے میزائل حملوں سے بھارت میں جگہ جگہ ہونے والی تباہی کے مناظر کی ویڈیوز بھی سامنے آ گئیں. پورے بھارت میں خوف کی فضا. DGISPR نے پہلے ہی کہا تھا جب پاکستان جواب دے گا تو سب کو نظر آئے گا. جھوٹ کی فیکٹری بھارتی میڈیا بھی سچائی کے آگے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور. گودی میڈیا نے بھی پاکستان کے ٹارگیٹڈ اور کامیاب ملٹری آپریشن کا اعتراف کر لیا. بھارتی فوج کو بھاری نقصان پہنچنے پر بھارتی عوام بھی پاکستانی میڈیا کی سچائی کے معترف ہو گئے. بھارتی فوج کے جھوٹ کے پلندے کو مسترد کرتے ہوئے کہا, بھارتی فوج خود پاک فوج کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی ہے. بھارت کے ایک شہری نے پٹھان کوٹ حملے کی ویڈیو بھی جاری کر دی. ویڈیو میں دھماکوں کی آوازیں بھی واضح سنی جا سکتی ہیں. بھارت کو منہ توڑ جواب دے کر بے گناہوں کے خون کا بدلہ لے لیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے سیاسی قیادت کو آپریشن بنیان مرصوص پر اعتماد میں لے لیا. وزیر اعظم کا چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری, PTI کے چیئرمین بیرسٹر گوہر, JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان, امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان, متحدہ قومی موومنٹ کے کنوینر خالد مقبول صدیقی, BAP کے سربراہ خالد حسین مگسی اور کاف لیگ کے رہنما چودھری صالح حسین سے ٹیلی فونک رابطہ. کہا, افواج پاکستان نے بھارتی جارحیت کا مربوط اور طاقتور جواب دیا. جوابی کارروائی میں بھارت کی ان ملٹری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا جن سے پاکستان پر حملے کیے گئے. ہمیں اپنی افواج پر فخر ہے. آپ سمیت پوری قوم کو کامیاب آپریشن پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. وزیر اعظم آج شام قوم سے خطاب بھی کریں گے. صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعظم شہباز شریف کے ایوان صدر میں ملاقات. وزیر اعظم نے صدر مملکت کو بھارتی جارحیت اور پاکستان کے آپریشن بنیان مرصوص کے متعلق آگاہ کیا. صدر زرداری نے مسلح افواج کی غیر معمولی پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری کو سراہتے ہوئے کہا, بھارتی جارحیت کی وجہ سے پاکستان کے پاس اپنی خود مختاری کے دفاع اور شہریوں کے تحفظ کے لیے فیصلہ کن جواب دینے کے سوا کوئی چارہ نہیں بچا تھا. بھارتی جارحیت کے مقابلے میں پوری پاکستانی قوم متحد ہے. ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کریں گے. پاکستان کے بھرپور جوابی حملے پر سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان اور نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے درمیان رابطہ. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم نے سعودی وزیر خارجہ کو خطے کی صورتحال اور رات گئے بھارتی حملوں اور پاکستان کی جوابی کارروائی سے آگاہ کیا. سعودی وزیر خارجہ کا پاکستان میں معصوم شہریوں کے جانی زیاں پر اظہار افسوس. اسحاق ڈار نے کہا, بھارت نے پاکستان کے پاس کوئی چوائس نہیں چھوڑی تھی. بھارتی جارحیت کے جواب میں آپریشن بنیان مرصوص شروع کیا. انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی. ابھی کم سے کم ایکشن ہوا ہے. بھارت اب بھی جارحیت سے باز آ جائے تو معاملہ یہیں پر ختم کر دیں گے. رات کے اندھیرے میں حملے کرتے ہیں, چور رات کے اندھیرے میں حملے کرتے ہیں, بزدل رات کے اندھیرے میں حملے کرتے ہیں. اگر ان میں ہمت ہوتا تو وہ دن میں آ کے اعلان جنگ کرتے ہیں. وہ ہمارے سپاہیوں کے آمنا سامنے کرتے, ہمارا افواج کا آمنے سامنے کرتے. مگر ان بزدلوں نے رات کے اندھیروں میں نہتے بچے کو نشانے بنائے ہیں. اس پر کہا نہ صرف ہم مذمت کرتے ہیں, پوری دنیا اس کا مذمت کرتے ہیں. یہ جو بھارت اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کیا سمجھتے ہیں, وہ وحشی بن چکے ہیں, وہ درندر بن چکے ہیں, وہ اپنے انا کی وجہ سے اندھا بن چکے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان کے بہادر و غیور عوام ان کے آنکھیں کھولیں گے. شہید بھٹو کے نواسے بی بی شہید کے فرزند کا کہا بھی سچ ثابت ہو گیا. پاکستان کے دندان چکن جوابی حملے نے بزدل بھارت کو چھتی کا دودھ یاد دلا دیا. فضائی محاذ ہو یا زمینی لڑائی, بھارت ہر جگہ اپنے زخم چاٹنے پر مجبور. دن کی روشنی میں پاکستان کے منہ توڑ جوابی حملے نے دشمن کو چاروں شانے چت کر دیا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا تھا, دشمن جتنا بڑا ہوگا اتنی زور سے گرے گا. پاکستان کی خود مختاری پر کبھی آنچ نہیں آنے دیں گے. ہر محاذ پر دشمن کو جواب دیا جائے گا. قوم متحد ہے, مسلح افواج کو سلام پیش کرتے ہیں.
वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस पर कौम को पैगाम, कहा दुश्मन की हर जारियत का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। सिंध के अवाम पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। इंडियन एयर बेसिस पर जवाबी कार्रवाई कौम के एतमाद का मजर है। दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देना वक्त की जरूरत थी। कौमी सलामती पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा।